आज की वीडियो सेक्शन ऑफिसर प्रमोशनल एग्जाम्स के कैंडिडेट एस्पायरेट्स के लिए है। सोप का फर्स्ट बैच का जो कोर्स है वो मैं स्टार्ट कर चुका हूँ, उसकी एक क्लास हो चुकी है। बहुत से लोग राब्ता कर रहे हैं, लेकिन मैं आपको ये इत्तला देना चाहता हूँ कि उसकी रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो गई है। बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स आया है। इससे ज़्यादा की मेरे पास अभी गुंजाइश नहीं है, क्योंकि इससे ज़्यादा अगर मैं गुंजाइश करूँगा तो मेरी क्वालिटी और मेरी डिलीवरी है जो वो इम्पेक्ट करेगी। फिर मज़ीद उसमें कुछ ऐसे लोग भी थे, 4-5 लोग ऐसे थे को जिनको मैंने ये तजवीज़ दिया कि वो पहले ये तजवीज़ किया वो पहले एलिमेंट्री कोर्स कर लें। एलिमेंट्री कोर्स मेरी यूट्यूब चैनल पे फ्री मौजूद है। 53 एक्सरसाइज़ेज़ का ये कोर्स है। अगर ये आप करते हो तो आपकी जो बेसिक इंग्लिश है वो बहुत ज़्यादा फाउंडेशन अच्छी हो जाएगी। उसके बाद आप किसी से भी पढ़ सकते हो, मुझसे भी पढ़ सकते हो, किसी और से भी पढ़ सकते हो। तो 4 से 5 लोग शायद खफ़ा हुए हों, लेकिन मैंने उनके लिए ये कहा कि पहले आप ये अगर कोर्स कर लेते हो, एक पेनी भी नहीं है। यकीन मानें कि ये इतनी अफ़ादियत की चीज़ है, इतनी अफ़ादियत की चीज़ है कि आप अभी बहुत से जो सीएसपीज़ और सोप ऑफ़िसर्स हैं जो प्रेज़ेंट, उनको मैंने बहुत से लोगों को ये किताब 2-2 दफ़ा ख़त्म कराई है। कुछ ऐसे भी हैं जिन्हें मैंने 3 दफ़ा भी ख़त्म कराई है। 1-2 ज़रूर ऐसे हैं, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहता, मैं किसी का नाम भी नहीं लेना चाहता। तो वो ये आप इसको छोटा मत समझें। फ्री में कोई चीज़ मिल रही होती है तो हमें उसकी कदर नहीं होती, बजाए कि आप किसी के पास जाएँ या मेरे पास आएँ और आपको टेंसेस नहीं आते, एक्सप्रेशन नहीं आते, डायरेक्ट इनडायरेक्ट नहीं आते, एक्टिव वॉइस, पैसिव वॉइस नहीं आते, क्योंकि आपने लिखना है तो लिखने में ये सब चीज़ें हमें काम आएँगी। तो आप सबसे पहले देखें 53 एक्सरसाइज़ेज़ हैं, 2 से 2 माह अगर 1 दिन में 2 एक्सरसाइज़ेज़ करते हैं, किसी दिन 1 करते हैं, तब भी बड़ी आसानी से ये 2 माह में आपकी खत्म हो जाएगी। तो जिन लोगों ने अभी इस बैच के अंदर एडमिशन नहीं लिया, उनसे मेरी दरख्वास्त यही होगी कि अभी तक सोप की अनाउंसमेंट भी नहीं हुई, अभी हमारे पास सफिशिएंट टाइम है, 1 से डेढ़ घंटा डेली दें, 2 काम कर लें। एक तो एलिमेंट्री कोर्स का मैंने आपको बताया है, एक एलिमेंट्री कोर्स कर लें, एक दूसरा ये किताब आप मुझसे पीडीएफ में भी ले सकते हैं, बाज़ार से भी आपको 150-200 की मिल जाएगी, पायरेटेड एडिशन। फाइन एडिशन ना लीजिएगा। इसके सेट्स बने हुए हैं वर्ड्स के, और ये आप अगर 4-4 5-5 लफ्ज़ भी करते हैं तो आपके 2 से 3 महीने के अंदर अच्छी खासी आपके पास वोकैब्युलरी हो जाएगी। वोकैब्युलरी हमें इसलिए नहीं चाहिए कि हमने वोकैब्युलरी में स्कोर लेना है, वो भी लेना है, लेकिन इसके अलावा हमारी कम्प्रीहेंशन के अंदर ये हमारी मदद करेगी। अगर ये 2 चीज़ें करके आप कहीं से भी तैयारी करोगे तो आपकी तैयारी बड़ी अच्छी हो जाएगी। तो आपसे ये दरख्वास्त है कि आप मज़ीद आप बजाय इसके कि मुझसे राब्ता करें, आप पहले ये काम कर लें इस दौरान, तो सेकंड बैच में 2 से ढाई महीने के अंदर अनाउंस कर दूँगा, तो फिर आप उसमें एडमिशन ले लीजिएगा। अच्छा सर, एक साहब हैं, उन्होंने मुझे एक क्यूरी भेजी, तो मैंने सोचा कि इसको वीडियो में शामिल कर लें कि हो सकता है कुछ लोगों की इसमें ज़रूरत हो। वो फरमाते हैं कि जी, आर सेक्शन ऑफिसर अपॉइंटेड थ्रू सोप एग्जाम इंडक्टेड इन ऑफिस मैनेजमेंट ग्रुप and treated same as CSP officers of OMG group, OMG। अच्छा देखें, साफ बात ये है कि जिस वक्त आप सोप का इम्तहान देते हो तो CSS का एक ग्रुप है, OMG ऑफिस मैनेजमेंट ग्रुप। OMG का कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है कि 2/3 लोग आपके आएंगे थ्रू CSS एग्जाम हर साल जो कंडक्ट होता है, 2/3 यानी 75%, और 1/3 आएंगे सोप के एग्जाम के जरिए। राइट हो गया सर। अब ये जो लोग आते हैं ओएमजी में सोप के थ्रू, भाई साहब ये पूछना चाह रहे हैं क्या स्टेटस लेवल में या ट्रीटमेंट लेवल के अंदर उनका एक जैसा सलूक होता है? देखिए यार, ये ना डिस्क्रिमिनेशन तो कहीं न कहीं थोड़ी बहुत होती है। विद इन ग्रुप्स होती है, विद इन कैडर्स होती है, आउटसाइड कैडर्स होती है। लेकिन ये भी देखने में आया है कि जो सोप के ऑफिसर्स मेहनती और लायक होते हैं, उनका एक अपना स्वैग होता है, अपना नाम होता है, उन्हें काम पे ग्रिप हो तो वो उनकी ट्रीटमेंट उनसे भी ज़्यादा अच्छी होती है और रिगार्ड होता है। फ्रेटर्निटीज़ होती हैं, ब्रदरहुड होती हैं, जैसे लॉयर्स में होती हैं, मुख्तलिफ एसोसिएशंस में होती हैं, इस तरह सोप की भी आपस में अब बनने लग गई है, आपस में एक फ्रेटर्निटी बन गई है। और फिर ओएमजी वालों के साथ इनका ऑलमोस्ट एट पार ही होता है। थोड़ी बहुत एक नेचुरल सी बात है, डिस्क्रिमिनेशन चलती है, वो सारी दुनिया के अंदर है। फिर जी सेकंड क्वेश्चन है, व्हाट आर द फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स फॉर द सोप क्वालिफाइंग सेक्शन ऑफिसर्स इन ओएमजी विज़-अ-विज़ सीएसपी ऑफिसर्स ऑफ ओएमजी? देखें, जिस वक़्त आप ओएमजी का पार्ट बन जाते हो तो आप सपोज़ आप में से इंशाल्लाह सारे ही पास हो। आप में से जब कोई साहब पास करते हैं तो वो ग्रेड 17 में जाते हैं, ठीक 2 से 3 साल बाद बिल्कुल सीएसपीज़ की तरह
18 مل جاتا ہے. ان کو ایکٹنگ ملتا ہے, آپ کو ریگولر ملتا ہے کیونکہ آپ کی پچھلی سروس کاؤنٹ ہوتی ہے. پھر ایٹ پار آپ کی پروموشن ہوتی ہے, اس میں کسی قسم کی کوئی ڈسکریمنیشن نہیں ہوتی. ہاں یہ بات ضرور ہے کہ جو او ایم جی کی جو پروموشن ہے وہ باقی جیسے آپ کا کامرس گروپ ہے اس سے بہت بہتر ہے, ایون کہ جو ایف بی آر ہے اس سے بہتر ہے, انکم ٹیکس ہے اس سے بہتر ہے. تو اس سلسلے میں آپ کسی قسم کی پریشانی نہ لیں, اور میرا خیال یہ ابھی سوچنے کی باتیں بھی نہیں. بہرحال آپ جس وقت کوئی امتحان کی تیاری کرتے ہو تو آپ کے ذہن میں بہت سے سوالات آتے ہیں, تو ان میں سے ایک سوال یہ بھی ہو سکتا ہے. سیکنڈ سر یہ پوچھ رہے ہیں, از اٹ ریئلی ورتھ اٹ اسپیشلی فار دا گورنمنٹ سروینٹس آف موفا یعنی منسٹری آف فارن افیئرز سرونگ ان BPS 16. بہت امپورٹنٹ کویشچن ہے. اگر آپ منسٹری آف فارن افیئرس کے اندر گریڈ 16 میں کام کر رہے ہو تو آپ کے لیے یہ ورتھ اٹ ہے یا نہیں کہ آپ یہ ایگزام دو. دیکھو یار, یہ پرسن ٹو پرسن ویری کرتا ہے. جو منسٹری آف فارن افیئرس میں جو لوگ کام کرتے ہیں وہ لوگ ان کو فارن پوسٹنگ ملتی ہے. شروع میں جو اسٹیشنز ہوتے ہیں وہ اتنے اچھے نہیں ہوتے, لیکن فائنلی کہیں یورپ کا اسٹیشن مل جاتا ہے, امریکہ کا مل جاتا ہے, لنڈن انگلینڈ کا مل جاتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں اس سے زیادہ ایکسپوجر ہے بنسبت کہ آپ سروس میں آؤ. یہ میری اپنی ذاتی رائے ہے, آپ اس سے ظاہری سی بات ہے اختلاف کر سکتے ہیں. 2016 کے بیچ میں ایک صاحب تھے, بڑے پڑھے لکھے, سنجیدہ, متانت سے بھرپور. انہوں نے سوپ کا ایگزام پاس کیا, ٹریننگ کی, پوسٹنگ کی, اور پھر انہوں نے لین کا رائٹ یہ رائٹ ہوتا ہے کہ آپ ایک جگہ کام کریں اور کسی اور جگہ اگر آپ گورنمنٹ کے اندر ہی انڈکٹ ہو جاتے ہو, اپوائنٹ ہو جاتے ہو, پروموٹ ہو جاتے ہو, تو آپ وہ رائٹ استعمال کر کے آپ اپنی پرانی جگہ پہ جا سکتے ہو. کیونکہ وہ موفا میں تھے, انہوں نے پیپر دیے تھے, پیپر دینے کے بعد وہ یہاں پہ آئے, اور یہاں پر آنے کے بعد وہ آفیسر بن گئے. آفیسر بننے کے بعد انہیں احساس ہوا کہ نہیں یار مجھے فارن پوسٹنگ لینی چاہیے. میری ان سے ذاتی ملاقات بھی تھی, میری ہی بیچ کے تھے. تو جب میں نے ان سے پوچھا تو انہوں نے جو کیلکولیشنز کی ہوئی تھی وہ بڑی لاجیکل تھی. اس وقت ایگزیکٹو الاؤنس نہیں لگا تھا کہ اگر مجھے کوئی فارن پوسٹنگ ملتی ہے تو میں اتنے پیسے اکٹھے کر لوں گا کہ میں اپنے آنے والے نسل کے لیے ایک گھر بنا دوں. ہم لوور مڈل کلاس یا مڈل کلاس کا یہ بڑا مسئلہ ہوتا ہے کہ ہمیں ایک بڑی تمنا ہوتی ہے, اور یہ بھی بڑی نیچرل سی بات ہے کہ ہم جاتے ہوئے اپنے بچوں کو, آل اولاد کو نا ایک گھر بنا کر دے جائیں یا اپنے ریٹائرمنٹ کی لائف میں ایک گھر بنا دیں. تو سر وہ بڑا مشکل ہوتا ہے کہ اگر آپ یہاں پہ کام کر رہے ہو تو آپ کے لیے گھر بنانا مشکل ہوتا ہے. آن دی ادر ہینڈ کچھ لوگوں کے لیے گریڈ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. میرے ذاتی لیے تو میں آپ کو سچ بتاؤں کہ کوئی گریڈ شیڈ امپورٹنٹ نہیں ہے, لیکن بہت سے لوگوں کے لیے, میجورٹی لوگوں کے لیے گریڈز بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے نام کے ساتھ ٹیگ لگنا چاہیے آفیسر کا, تو ان کے لیے وہ زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے. تو یہ آپ کا پرسنل ڈیسیژن ہوگا. اگر آپ موفا میں کام کر رہے ہو تو مجھ سے پوچھو تو میں تو آپ کو یہی کہوں گا کہ آپ کو امتحان دینے کی ضرورت نہیں ہے. آپ باہر کی پوسٹنگ پہ جائیں, جو آپ کا جب بھی ٹینیور آئے گا وہاں پہ آپ محنت کریں, اپنے بچوں کو ایکسپوجر دیں, کوالٹی لائف دیں, اور جو ایجوکیشن دیں باہر کی, جو یہاں پہ ملنا ممکن نہیں ہے. بہرحال یہ آپ کا فیصلہ ہے. یہ جی 2-3 چیزیں تھیں جس کے لیے میں نے آپ کو زحمت دی. آپ جو ہے وہ ضرور انتظار مت کریں کہ کب ایڈ آئے گا, آپ آج سے ہی تیاری شروع کر دیں. میں نے آپ کو 2 چیزیں بتا دی, صرف 2 چیزیں یہ پکڑ لیں, ورڈ سمارٹ, وکیبلری اور ایلیمنٹری کورس. یقین کریں کہ آپ کی 60% تیاری گھر بیٹھے بغیر 1 روپیہ خرچ کرے ہو سکتی ہے. اپنا خیال رکھیے گا, پھر ملیں گے. اللہ حافظ.